बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में भी एक मरतबा फिर मैं महकमा बल्दियात का जो इदारा है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, उसके हवाले से आज गुफ्तगू करूँगा। और उस पे जो जो कुछ हो रहा है या जो इस किस्म की वहाँ करप्शन का सिलसिला जारी है, उसकी तमाम आपको तफसीलात से आगाह करूँगा। इससे पहले भी कई मरतबा मैंने उस होने वाली करप्शन के मुतालिक आपको बताया है। तो इस वक्त जो है वो डीजी जो है मुज़म्मिल हाले पोटो ने, जैसा कि मैंने आपको बताया था, कि एक खुफिया ऑफिस तामीर करवाया है और तकरीबन उस पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की 50 से 55 लाख रुपए खर्च हुए हैं। और वो छुप कर बैठते हैं तमाम लोगों से, चूँकि लोग उनसे मिलने आते हैं, लोगों के मसाइल हैं, लोगों के मसाइल हल करने के बजाय अब वो एक उस खुफिया ऑफिस में छुप कर बैठते हैं, जहाँ रात गए तक जो है पुरानी बिल्डिंगों के नक्शे और पुरानी डेटों में वो नक्शे पास किए जाते हैं। और वहाँ उसकी मावनत के लिए आसिफ शेख, जो इस वक्त सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का डॉन है, और पिछले दिनों हमारे आसिफ साहब को जो है वो नामालूम अफराद ने नामालूम जगह पर मुंतकिल किया था। और फिर सूबाई वज़ीर जनाब नासिर शाह साहब और डीजी साहब की कोशिशों से वो वापस आ गए थे। तो एक तो आसिफ शेख साहब रात गए तक उनके पास बैठते हैं, और फिर उनके जो माउनीन हैं डीजी साहब के, उनमें एक का नाम है खालिद जमाली और दूसरे का नाम है घनीश। अच्छा, खालिद जमाली तो दावा करते हैं कि वो चूँकि चीफ मिनिस्टर साहब ने उन्हें सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में तैनात किया है, और वो तमाम सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जो ख़बरें हैं वो सीएम तक पहुंचाते हैं, उनको बताते हैं कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में हो क्या रहा है। रेहान इलायची, जिनका ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से है, और ये कहा जाता है कि अनीस अहमद कायम खानी के दस्तेराज हैं, वही इनकी पोस्टिंग करवाते हैं, और उन्हीं की वजह से इनको माजी में नौकरी भी मिली थी। और रेहान इलायची के ख़िलाफ़ बहुत सी जो ख़बरें हैं, ये एंटी करप्शन में इनके ख़िलाफ़ मुतअद्दिद केसेस दर्ज हैं। ये तमाम लोग जो है, खालिद जमाली हों या आसिफ शेख हों या रेहान इलायची हों, इन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ शिकायतें मौजूद हैं एंटी करप्शन में। लेकिन एंटी करप्शन जो है वो मुबैना तौर पर महज करप्शन ही करप्शन उसमें रह गई है, और वो कार्रवाई नहीं करते, बल्कि लोगों से जो है वो बयान लेते हैं और उसके बाद फिर इनको जाकर ब्लैकमेल करते हैं। चूँकि इन तमाम लोगों के 2 नंबर काम है, फिर ये पैसा देकर अपनी जान छुड़ा लेते हैं। तो इस वक्त हो ये रहा है कि रात की तारीकी में जो मुज़म्मिल हाले भुट्टो साहब हैं, वो अपने ऑफिस में नहीं बैठते, बल्कि एक नया ऑफिस बनाया है, उस ऑफिस में बैठकर तमाम 2 नंबर मुबैना तौर पर काम कर रहे हैं। और जब इसकी इत्तला सूबाई वज़ीर सैयद नासिर हुसैन शाह साहब को पहुंची है, तो उन्होंने इन तमाम लोगों की सरज़िश की है और अपनी सख्त बरहमी का इजहार भी किया है। लेकिन उसके बावजूद भी ये सिलसिला रुका नहीं है, और ये सिलसिला अभी तक जारी है। और फिर कहा यह जा रहा है कि नासिर शाह साहब की जानिब से जो सरज़िश की गई थी, उसका मकसद कुछ और था, यानी उन तक कुछ मामलात नहीं पहुंच रहे थे, इस वजह से उन्होंने सरज़िश की थी। और उसके बाद जो है वो ये सिलसिला अभी तक जारी है, और खालिद जमाली, घनीश, आसिफ शेख, रेहान इलायची इनकी मावनत करते हैं। और वो ये जो पुरानी तारीखों में बाकायदा नक्शे पास किए जा रहे हैं, और रात की तारीकी में। अच्छा, फिर इन तमाम अफसरान को पुलिस मोबाइल भी मिली हुई है, पुलिस के जो गार्ड हैं और वो भी इनके पास दस्तयाब हैं, और इनको फ़िक्र नहीं होती कि हम अगर रात की तारीकी में कहीं यहाँ से मूव करेंगे तो कोई हमारे साथ कोई खुदा न खास्ता कोई ज़्यादती होगी, या कोई क्रिमिनल्स जो लोग हैं हमें कुछ तंग करेंगे। तो इनको बाकायदा पुलिस गार्ड भी मुहैया की गई है, और फिर ये बाकायदा तौर पर सिस्टम से मुंसलिक हैं। नक्शों के मामलात में जो जो भी इनको मिलता है, वो फिर सिस्टम में भी जमा होता है, और फिर तमाम लोगों को जिन जिन का हिस्सा है वो पहुंचा दिया जाता है।
تو ناظرین یہ تو تھا سلسلہ ہمارے ڈی جی صاحب کا، جو ڈی جی صاحب اس وقت رات کی تاریکی میں نقشے پاس کر رہے ہیں۔ اچھا، اب میں ذکر کروں گا کورنگی کا۔ ضلع کورنگی میں ایک بلڈنگ انسپیکٹر ہے کاشف، جو گزشتہ 26 سالوں سے اس علاقے میں تعینات ہے اور ہر آنے والی جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس سے وہ معاملہ طے کرتا ہے۔ اور اس طرح سے ابھی جب ان سے رابطہ کیا گیا تو ان کے مطابق انہوں نے کہا کہ میں ایک ہفتے میں 1 کروڑ روپیہ منتھلی پہنچاتا ہوں، بھتہ دیتا ہوں، تو میرا کوئی کیا کر سکے گا یا کسی کو کیا کرنے کی جرت ہے؟ تو تمام تر اخبارات میں خبریں آنے کے باوجود، ٹی وی چینلز پہ خبریں چلنے کے باوجود بھی کاشف جو ہے وہ گزشتہ 26 سالوں سے تعینات ہے کورنگی میں، جہاں بڑے پیمانے پر غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 3 افسران ایسے ہیں جن میں سب سے پہلے میں بتاؤں گا کہ ایک نان ٹیکنیکل ڈائریکٹر ہے شاہد خشک، جو پیپلز پارٹی کے دور میں بھرتی ہوئے تھے۔ اس میں تقریباً زیادہ تر پیپلز پارٹی کے دور کے لوگ ہیں۔ اس میں ایک ڈائریکٹر ہے اسد خان، اور تیسرے ہیں اے ڈی اسسٹنٹ ڈائریکٹر عاصم خان۔ تو ان تینوں نے، جو کہ یہ اپنا سن کوٹے پر بھرتی ہوئے تھے، اور یہ ٹیکنیکل بھی نہیں ہے کہ ان کو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ان پوسٹوں پر تعینات کیا جائے جن پوسٹوں پر یہ تعینات ہے۔ تو یہ لوگ جو ہیں، ان لوگوں نے بھی مختلف علاقوں میں اسکیم 24، اسکیم 33، اسکیم 36 میں بڑے پیمانے پر ان کی نگرانی میں غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں، اور اس میں باقاعدہ جو ہے وہ انہیں مزمل حال پوٹو صاحب کی بھی سرپرستی حاصل ہے، اور کہا جاتا ہے کہ خالد جمالی اور گنیش جو ہیں، ان کی بھی وہاں درجنوں جو ہیں وہ چھتیں ہیں مختلف پلاٹس پر جو ڈالی جا رہی ہیں، اور اس طرح سے غیر قانونی کاروبار کا جو گھناؤنا دھندا ہے، جو گندا ہے، وہ اس کا سلسلہ جاری ہے۔ اور یہ تمام افسران جو ہیں، تمام تر معلومات کے باوجود بھی نہ تو اینٹی کرپشن ان کے خلاف کوئی کارروائی کرتا ہے، نہ ہی کوئی نیب ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے، اور نہ ہی ہمارے صوبائی وزیر کی جانب سے ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے۔ اگر کوئی غلط کام، کوئی ایسا کام، غلط کام جو صوبائی وزیر کے نالج میں نہ لایا جائے، اس کی اگر ان تک اطلاع پہنچتی ہے تو ان کی سرنوشت ہوتی ہے، اور ان سے ان کے معاملات طے ہو جاتے ہیں، پھر وہ بے شک کام کرتے رہیں۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ کوئی غلط کام کو کسی طرح سے روکا گیا ہو، یا ان لوگوں کو کسی کو سسپینڈ کیا گیا ہو، یا کسی کی نوکری ختم کی گئی ہو، یا کوئی ایسا ایکشن لیا گیا ہو جو ایک مثالی ہو، آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ تو یہاں جو دھندا چل رہا ہے وہ غیر قانونی تعمیرات، پلاٹوں پر قبضے، بغیر این او سی کی جو ہے وہ بلڈنگیں تعمیر ہو رہی ہیں، اور پھر جو ہے وہ تمام چیزوں کو اوپر کے لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں، اس لیے کہ سسٹم کے ساتھ ساتھ ان کا سسٹم بھی چل رہا ہے، اور پورے سسٹم کو جو ہے وہ جو کچھ بھی ہوتا ہے حصے داری وہ تمام لوگوں کو مل جاتی ہے۔ تو لہٰذا اینٹی کرپشن بھی خاموش ہے، ہماری نیب بھی مبینہ طور پر خاموش ہے، ہمارے دوسرے ادارے بھی خاموش ہیں، اور اس ادارے کے جو سربراہان ہیں وہ بھی خاموش ہیں۔ اگرچہ ان کا نام استعمال کیا جا رہا ہے، ان کا نام لے کر جو ہے وہ بھتے وصول کیے جاتے ہیں، لیکن چونکہ جب وہ ان کو حصے پہنچتے ہیں تو پھر یہ تمام خاموشی نظر آتی ہے۔ تو ناظرین، میں اس سلسلے میں جو بھی معلومات ہوں گی، یا جو بھی بلڈنگز غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں، ان کی تمام تفصیلات میں آپ کو دیتا رہوں گا، اور اس حوالے سے آپ کو تمام معلومات پہنچاتے رہیں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ۔